मार्ग हक में जिल्लत आमेज शिकस्त खाने के बाद भारत अपनी प्रॉक्सीज के जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी दोबारा तेज कर रहा है। भारत जो फ्रंट खोलेगा, जिस जुबान में बात करेगा, इसी फ्रंट पर और उसी जुबान में कभी ना भूलने वाला हम इंशाअल्लाह जवाब देंगे। मार्का हक में शिकस्त के बाद भारत अपनी प्रॉक्सी के जरिए दहशतगर्दी कर रहा है। भारत जो महाज खोलेगा, जिस जबान में बात करेगा, वैसे ही जवाब दिया जाएगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ का यौम यकजहती कश्मीर पर आजाद कश्मीर असम्बली इजलास से खिताब कहा। मार्का हक में फतह ने मसला कश्मीर भरपूर अंदाज से उजागर किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में दी गई शिकस्त को भारत हमेशा याद रखेगा। कश्मीर में आजादी का नारा भारत के झूठ का सबूत है। भारत के पास कश्मीरियों को आजादी देने के सिवा कोई ऑप्शन नहीं। हिंदुस्तान ने कश्मीरियों के ऊपर अपना जाबिराना तसल्लुत कायम करने के लिए हिंदुस्तान की 8 लाख फौज उनके वजूद के ऊपर तो मुसल्लत की हुई है, लेकिन उनकी सोचों पर वो पैरा नहीं बिठा सका। जबकि दूसरी तरफ अहलियान पाकिस्तान आज भी पूरी दुनिया के अंदर कश्मीरियों के साथ इज़हारे यकजहती कर रहे हैं। मसला कश्मीर बर्रे सगीर की तकसीम की नामुकम्मल एजेंडा है। 8 लाख भारतीय फौज कश्मीरियों की सोच पर पहरा नहीं दे सकती। वजीर आजम आजाद कश्मीर राजा फैसल मुमताज राठौर का इजहार ख्याल कहा। कश्मीरियों की कुर्बानियां एक दिन जरूर रंग लाएंगी। कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती पर पाकिस्तानी बहन भाइयों का भी शुक्रिया। कश्मीर हमारा है और सारे के सारा है। यौम यकजहती कश्मीर पर मजलूम कश्मीरियों से तशदीद है। मुल्क भर में आम तातील, शहर शहर रैलियां और तकारीब। शोहदाए कश्मीर को खराज अकीदत पेश करने के लिए 1 मिनट की खामोशी। कोहाला पुल पर इंसानी हाथों की जंजीर बनाकर मजलूमों से इजहार यकजहती। इस्लामाबाद में वफाकी वजीर अमीर मकाम की क़यादत में मार्च। कराची में पीपल्स चौरंगी से मज़ार कायद रैली। क़यादत वजीर आला सिंध ने की। पेशावर में गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी की सरबराही में रैली निकाली गई। कश्मीरी अवाम 8 दहाइयों से भारतीय कब्जे के खिलाफ साबित कदम है। कश्मीरियों की कुर्बानियां आज़म और हौसले की रोशन मिसाल हैं। सदर आसिफ अली जरदारी का यौम यकजहती कश्मीर पर पैगाम कहा। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत देना नागुज़ीर है। आलमी बरादरी से काबिज भारत के गैर कानूनी इक़दामात पर नोटिस लेने का भी मुतालबा। अफवाज पाकिस्तान का कश्मीरी अवाम से गैर मुतज़लज़ल यकजहती का इजहार। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, नेवल चीफ, एयर चीफ की कश्मीरी अवाम की जद्दोजहद आज़ादी की भरपूर हिमायत। ISPR ने कहा कि अफवाज पाकिस्तान की मुल्की खुद मुख्तारी के दिफा और कश्मीरी भाइयों की हिमायत में साबित कदम है। यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर एक नया वलवला अंगेज तराना भी रिलीज कर दिया। भारतीय मजालिम कश्मीरी अवाम का टाटे मारता हुआ समंदर, जिसकी अभी तक कोई सर हमें नजर नहीं आ रहा है। ये क्यों, उनके किस जज्बे के तहत है? ये वही 5 फरवरी यौमी यकजहती कश्मीर, हमारे उन मकबूजा जम्मू कश्मीर में रहने वाले उन बहन भाइयों के साथ इज़हारी यकजहती कराना है। भारतीय मज़ालिम कश्मीरी अवाम के जज्बा हुर्रियत मुज़लज़ल नहीं कर सकते। पाकिस्तान हर फोरम पर कश्मीरियों का मुकदमा लड़ता रहेगा। वफाकी वजीर अमूर कश्मीर और बल्तिस्तान अमीर मकाम का रैली से खिताब। वफाकी वजीर तारिक फजल चौधरी ने कहा, कश्मीर की आज़ादी के लिए हम सब एक हैं। दुनिया में जहां जहां पाकिस्तानी है, वहां आज कश्मीर की आवाज बुलंद हो रही है। पाकिस्तान के सारे लोग कश्मीर के मामले पे बिल्कुल एक ज़बान है। अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों के साथ हम कदम खड़े रहेंगे और इंशाअल्लाह ताला ये जद्दोजहद कश्मीर को हक़ खुद इरादियत देके ही खत्म होगी। और ये जद्दोजहद इंशाअल्लाह तब खत्म होगी जब कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा बनेगा।
کشمیر کی آزادی کے لیے ہم سب ایک ہیں. عالمی برادری مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کا نوٹس لے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کراچی میں تقریب سے خطاب. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا لاہور میں تقریب سے خطاب. کہا کشمیر پاکستان کی خارجہ پالیسی کا لازمی حصہ ہے. بھارت کے تاریخی مظالم بھی کشمیریوں کا حوصلہ نہیں توڑ سکتے. کشمیر کمیٹی بنانے اور اشتہارات سے کشمیر کو آزادی نہیں ملے گی. مقبوضہ کشمیر بزور شمشیر آزاد ہوگا. امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان کا لاہور میں یکجہتی کشمیر ریلی سے خطاب. کہا کشمیر کا مسئلہ حقیقی اور قانونی ہے. کشمیریوں کے زخموں پر مرہم رکھنا ہوگا. پاکستان تک قوم متحدہ سے کردم بلوچ لبریشن آرمی پر پابندی لگانے کا مطالبہ. مستقل مندوب عاصم افتخار کا سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب. افغانستان میں دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہوں پر اظہار تشویش. کہا کابل پر طالبان قبضے کے بعد دہشت گرد تنظیموں کو نئی زندگی ملی ہے. سمجھوتا نہیں ہوگا. حکومت اور سیکیورٹی ادارے ایک پیج پر ہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا پشاور میں صوبائی ایپیکس کمیٹی کے اجلاس سے خطاب. دہشت گردی کے خلاف تمام سیاسی جماعتوں اور وفاق کے ساتھ مشترکہ لائحہ عمل پر بھی اتفاق. متاثرہ علاقوں کو ماڈل گڈ گورننس اضلاع میں تبدیل کرنے کا فیصلہ. عارضی نقل مکانی کرنے والوں کو باعزت واپسی حکومت کی اولین ترجیح قرار. پاکستان کے صدر شوکت مرزا یوف پاکستان پہنچ گئے. صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے ریڈ کارپٹ استقبال. کابینہ ارکان کاروباری شخصیاتی مہمان صدر کے ہمراہ. دونوں ملکوں کے درمیان وفود کی سطح پر بھی مذاکرات ہوں گے. پنجاب میں آلو کی ریکارڈ پیداوار کو کوڑیوں کے بھاؤ بکنے نہیں دیا جائے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے واضح کر دیا. کہا آلو کی برآمدات کے لیے نئی عالمی منڈیوں تک رسائی حاصل کی جا رہی ہے. کسانوں کو مڈل مین یا مارکیٹ کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتے. ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات کل مسقط میں ہوں گے. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا بات چیت کے لیے انتظامات پر عمان سے اظہار تشکر. امریکی دعوت پر مذاکرات میں پاکستان اور ترکیہ سمیت دیگر ممالک کی بھی شرکت متوقع. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار پاکستان کی نمائندگی کریں گے. امریکی صدر کا چینی ہم منصب کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ. ڈونلڈ ٹرمپ نے شی جن پنگ کے ساتھ بات چیت کو مثبت قرار دے دیا. کہا تجارت، فوجی امور، تائیوان اور روس یوکرین تنازع پر بھی بات چیت ہوئی. ایران کی موجودہ صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. انٹرویو میں ڈونلڈ ٹرمپ بولے ایرانی سپریم لیڈر کو صورتحال پر فکر مند ہونا چاہیے. ایران پر حملہ نہ کرتے تو آج مشرق وسطی میں امن نہیں ہوتا. غزہ میں اسرائیلی بربریت جاری. مزید 24 فلسطینی شہید. 10 اکتوبر 2025 کی جنگ بدین اب تک 550 فلسطینی شہید ہو چکے. عرب میڈیا کے مطابق غزہ شہر اور خان یونس کی فضاؤں میں اسرائیلی ڈرون طیارے منڈلانے لگے ہیں. ناصر میڈیکل کمپلیکس جانے والی سڑکوں پر نقل و حرکت خطرناک بن گئی. صہیونی فوج نے مغربی کنارے سے مزید 25 بے گناہ فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا. اور لاہور میں ہر طرف بسنت کے رنگ. کل سے 3 روزہ خوشیوں بھرا تہوار منانے کے لیے پورا شہر تیار. بڑوں اور بچوں کے ساتھ خواتین بھی پرجوش. مارکیٹ میں پتنگے، گڈے اور ڈور خریدنے والوں کا رش بڑھ گیا. سڑکوں، گلیوں، چھتوں کی سجاوٹ بھی جاری. شہر پیلے جھنڈوں، بینرز اور آرائشی لائٹ سے جگمگا اٹھا.